अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ फिरदौस। आज का वीडियो का जो टॉपिक है बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जो कि है आई हैव ए क्वेश्चन अबाउट इस्लाम एंड कुरान, इफ यू आंसर इट आई विल कन्वर्ट टू मुस्लिम। एक हिंदू औरत ने बोला डॉक्टर जाकिर नाइक सर से, जो कि आप अगर मेरा सवाल का जवाब दे देते हो तो मैं इस्लाम कबूल करूंगी। इस वीडियो में बताया गया है। तो इस वीडियो में आप ये भी देखेंगे कि वो औरत जो भी पूछती है, डॉक्टर जाकिर नाइक सर ने उसका सवाल का जवाब देते हैं और वो औरत इस्लाम कबूल करती भी है या नहीं, इस वीडियो में बताया गया है। चलो इस वीडियो को देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, एक हिंदू खातून ने डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने आकर शिकवे किए और कहा कि इस्लाम का पैगाम हम तक इतनी देर से क्यों पहुंच रहा है। अगर वाकई ये सच्चा दीन है तो फिर हमें इससे मुताल्लिक क्यों इतने हजारों सालों बाद पता चल सका। अब इतने साल लोग इस्लाम से दूर रहे तो जो लोग हिदायत नहीं पा सके वो क्यों जहन्नुम में जाएं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस खातून के सवालों का न सिर्फ तसल्ली बख्श जवाब दिया बल्कि उसको तमाम दलाइल देने के बाद इस्लाम कबूल करने की दावत भी दी। मगर शुरू में शिकवे करती इस खातून ने सब कुछ सुनकर इस्लाम को कबूल किया या फिर इससे महरूम ही रही। ये जानने के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मगर नाज़रीन, पहले आप इस खातून का सवाल सुन लीजिए, फिर आपको डॉक्टर जाकिर नाइक के जवाब अंग्रेजी जबान से आसान उर्दू और हिंदी में तर्जुमा करके सुनाते हैं, ताकि हमारे सब सुनने वाले, चाहे वो उर्दू और हिंदी से थोड़ी सी भी वाकफियत रखते हों, उनको सारा मुद्दा आसानी से समझ आ जाए। इस खातून ने माइक पर आकर कहा कि मेरा नाम निमता है और मैं किंडरगार्टन की टीचर हूँ। सबसे पहले मैं आपको अमन, रवादारी और भाईचारे का पैगाम फैलाने पर मुबारकबाद देती हूँ। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि अगर कुरान वाकई खुदा का कलाम है, अगर इस्लाम वाकई सच्चा मजहब है, तो क्यों लोग इसका इदराक करने में इतनी देर लगा रहे हैं। Kindergarten teacher by profession. First of all, let me congratulate you for all your commendable work in spreading the message of peace, love and brotherhood. I want to ask you, Brother Naik, if Quran is the God's word, if Islam is truly the way of life, then why are people taking so long in realizing and accepting it? डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल के जवाब में कहा कि बहन, सिरात मुस्तकीम पर चलना हमेशा आसान नहीं होता। लोगों की सोच मुख्तलिफ होती है, हर शख्स एक अलग तरीके से सोचता है। मिसाल के तौर पर जो इस्लाम की पैरवी नहीं कर रहा वो सोचेगा कि मैं अभी तो शराब पीता हूँ, तो इस्लाम कबूल करने के बाद मुझे शराब पीना छोड़ना होगा, मैं डेटिंग नहीं कर सकूंगा, लड़कियों के साथ मुलाकात की इजाजत नहीं होगी, ये चीजें इसको रोकती हैं। तो वो सोचेगा कि ठीक है, इस्लाम अच्छा है, मगर मैं अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल सकता। मैं शराब पीना छोड़ सकता हूँ, न ही मैं लड़कियों के साथ मुलाकात करना तर्क कर सकता हूँ। मैं सूअर का गोश्त खाना कैसे छोड़ूंगा। तो बहुत सी उलझने इंसान के जहन में आती हैं। हो सकता है कि कोई शख्स शराब न पीता हो, सूअर का गोश्त ना खाता हो, डेटिंग पर ना जाता हो, मगर वो सोचे कि अब मैं इस्लाम कबूल करूंगा, इसका मतलब है कि मैं 40 साल से गलत मजहब की पैरवी कर रहा था। क्या मैं इतना बेवकूफ था? बेवकूफ कहलाने से बेहतर है मैं इस्लाम कबूल न करूं। कुछ सोचेंगे कि अगर मैंने इस्लाम कबूल कर लिया तो मेरे दोस्त क्या कहेंगे, मेरी माँ क्या सोचेगी, मेरा बाप कितना नाराज होगा। तो ये तमाम रुकावटें इस रास्ते में हायल हैं। कोई इन रुकावटों को अबूर कर ले तो ही वो सच्चाई को पा सकता है। So when you learn, there may be certain hitches that may come. Maybe a person may not be alcoholic, maybe he may not be having pork, but he may think, okay, now I accept Islam. That means for 40 years I was a fool. Oh, I better not accept Islam. Some may think, if I Islam, what will my friends say? What will my mother say? What will my father say? So all these obstacles, sister, only if you can overcome these obstacles, can you accept the truth. डॉक्टर जाकिर नाइक ने नमिता को बताया कि हमें ये जानने की जरूरत है कि पैगाम वाज़ेह है और सबके सामने खुला पड़ा है, मगर दुनियावी चीजें हैं जो इंसान को कमजोर करती हैं। इस्लाम कबूल करने के लिए ज़हनी तौर पर और नफ्सियाती तौर पर बहुत ज्यादा मजबूत होना पड़ता है। मजबूत इंसान सोचता है कि मुझे पता चल गया कि क्या सच है, मुझे इसको मानना ही है, चाहे मुझे अपने प्यारों को छोड़ना ही क्यों न पड़े। अल्लाह ताला और इसके आखिरी नबी
صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ پیار مجھے کوئی اور نہیں ہو سکتا. اور یقین کریں کہ بہن جو بھی باتیں میں نے کی یہ بھی صرف چند لوگ ہی سوچتے ہیں. میں بہت سے غیر مسلموں سے ملا ہوں جنہوں نے اسلام قبول کیا اور ان کے پرانے دوست بھی ان سے ملتے ہیں. ان کے والدین نے ان کو نہیں چھوڑا. لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ ذاکر غیر مسلموں سے اسلام کی بات نہ کرو تم اپنی دوستیاں کھو دو گے. مگر میرے کئی غیر مسلم دوست بھی ہیں, وہ میری عزت کرتے ہیں, وہ میرا احترام کرتے ہیں. میرا کام صرف سچائی بتانا ہے. A person has to be so strong that fine, if this is the truth, I'm ready to accept the truth, even if I have to leave my other non-Muslim friends. And believe me, sister, this is only a perception. I know many non-Muslims who have accepted Islam and yet they have got their old friends. And people tell me, oh Zakir, don't speak to non-Muslim, you lose their friendship. I've got very good non-Muslim friends also. MashaAllah, they respect me. You have appreciated me. MashaAllah, you're a non-Muslim. So my job is to present the truth. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو بتایا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ دین کے معاملے میں زبردستی نہیں ہے. بے شک ہدایت یقیناً گمراہی سے ممتاز ہو چکی. پھر جو شخص شیطان کو نہ مانے اور اللہ پر ایمان لائے تو اس نے مضبوط حلقہ پکڑ لیا جو ٹوٹنے والا نہیں, اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے. اس آیت کے مطابق بھی ہمیں ہمارا کام بتا دیا گیا کہ ہمارا کام صرف اور صرف پیغام آگے پہنچانا ہے. اگر کوئی شخص ہمارا پیغام سن کر سچائی کو قبول نہیں کرتا تو اس کا ذمہ دار بھی وہ خود ہوگا. اگر اللہ تعالیٰ ہر کسی کو مسلمان بنانا چاہتا تو اس کے لیے بہت ہی آسانی ہے. یہ قرآن پاک میں بھی لکھا ہے. سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اور اگر تیرا رب چاہتا تو جتنے لوگ زمین میں ہیں سب کے سب ایمان لے آتے. پھر کیا تو لوگوں پر زبردستی کرے گا کہ وہ ایمان لے آئے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے تو یہ بہت ہی آسان ہے. کن فیکون کے حکم پر ہی ہر کام ہو جائے. مگر پھر امتحان کہاں رہ گیا؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کس کے کام اچھے ہیں, اور وہ غالب بخشنے والا ہے. تو بہن, یہ زندگی آخرت کے لیے امتحان ہے. اگر آپ کو سچائی کا ادراک ہو جائے تو آپ آخرت کی تلاش میں لگ جائیں. مگر افسوس کہ ایسا نہیں ہوتا. سچائی سامنے ہوتے ہوئے بھی لوگ انجان بنے رہتے ہیں. It's mentioned in the Quran in Surah Yunus, chapter number 10, verse number 99. If he wanted, he could have made all the human beings believers. Very easy. Kun fayakun, very easy. But where is the test? Allah says in the Quran, in Surah Mulk, chapter number 67, verse number 2, Alladhi khalaqal mauta wal hayata. It's Allah who has created death and life to test which of you is good in deeds. So this life, sister, is a test for the hereafter. Now when a person realizes the truth, everything you realize the truth, you don't follow. ڈاکٹر ذاکر نائک نے نویتا سے کہا کہ اصل کام یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور ہدایت پر 100% عمل کریں. مگر کوئی انسان ایسا نہیں کر سکتا. اگر چاہے تو کر سکتے ہیں, مگر عام انسان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. مگر پھر ہمیں بے دل ہو کر سب کچھ چھوڑ نہیں دینا چاہیے کہ میں تو 100% عمل نہیں کر پا رہا تو کیسا مسلمان ہوں. افسوس میں ہی رہیں اور نماز کا وقت گزر جائے, قرآن کی تلاوت نہ کریں. ایسا عمل تو یہ ہے کہ ہم 100% عمل کریں, لیکن اگر نہیں کر سکتے تو جتنا ہو سکے اتنا تو کریں. کچھ لوگ 80% عمل کرتے ہیں, کچھ 70%, کچھ 50%, تو کچھ 40%. مگر جو مرکزی چیزیں ہیں ان پر ہمارا ایمان ذرا سا بھی ڈاما ڈول نہیں ہونا چاہیے, اور وہ اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر یقین ہے, اس کے لا شریک اور وحدانیت پر ہمارا مکمل اور 100% ایمان ہونا چاہیے. ہمیں یہ ایمان لانا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہیں. آخرت پر ایمان لانا بھی نہایت ضروری ہے. یہ 3 پوائنٹ ہیں جو سب سے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں. باقی کی بھی اہمیت ہے, مگر ہمیں ان پر 100% ایمان لانا لازم ہے, ورنہ مسلمان ہی نہیں کہلائیں گے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ سب کہہ کر نمیتا سے کہا کہ آپ نے مجھ سے جو سوال کیا میں اب آپ سے بھی وہی سوال کرتا ہوں. آپ کو اس سچائی کو پانے میں کتنا وقت کیوں لگ رہا ہے؟ نمیتا نے فوری طور پر جواب دیا کہ میں آج آپ کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ میں اسی وقت مسلمان ہونے کا اعلان کرتی ہوں اور کلمہ پڑھتی ہوں. یہ کہہ کر اس خاتون نے فوری سے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. نمیتا کی شہادت دیتے ہی پورا ہال ناظرین تالیوں اور مبارکباد کی صداؤں سے گونج اٹھا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس بہن کو دعا دی کہ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کرے, آپ کو ثابت قدم رہنے کی ہمت عطا فرمائے. قریب کھڑی خواتین نے نمیتا کو گلے سے لگایا اور اس کو حجاب دیا تاکہ وہ اسلامی شعار کے مطابق پردے کا اہتمام کر سکے. ناظرین, یہ ایمان افروز مناظر آپ بھی دیکھیے, یقیناً آپ کا بھی ایمان تازہ ہوگا. That's the same thing I'll tell you, sister. You ask me the question, I'll ask you the same question. Then what is taking you so much time to accept the truth, sister? Dr. Zakir Naik,
I would just like to tell you something, that here, with your blessings, I accept Islam and repeat the kalma, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. MashaAllah, sister, may Allah bless you. And Allah come to Jannah, inshallah. Welcome, you sister. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless you and grant you Jannah. Ameen. नाज़रीन, कहा जाता है कि जब मर्द की सोच में कोई तब्दीली आती है तो वो अपने घर को बदल देता है, लेकिन कोई खातून तब्दील होती है तो वो पूरे मुआशरे को भी तब्दील कर देती है। और नमिता तो एक टीचर भी थी। हम उम्मीद करते हैं कि दायरा इस्लाम में दाखिल होने के बाद नमिता न सिर्फ अपने पास पढ़ने वाले बच्चों, अपने अहले खाना, बल्कि अपने इर्द गिर्द मौजूद तमाम अफराद को अपने तर्ज अमल में एक मुस्बत तब्दीली से मुतासर कर रही होगी। इसी उम्मीद और दुआ के साथ हमें इजाजत दीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज। जो कि वीडियो बहुत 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 अच्छा था। मतलब एक हिंदू लड़की ने जाकिर नाइक साहब से क्वेश्चन किया, अगर मेरा सवाल का जवाब दे देते हो तो मैं इस्लाम कबूल करूंगी। तो उसने कुछ सवाल पूछा, जो डॉक्टर नाइक साहब ने उसका सवाल का जवाब दे दिया, तो उसने इस्लाम कबूल किया सबके सामने। बहुत अच्छा लगा, कलमा भी पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बहुत बहुत अच्छा है। आप भी जाके इसे वीडियो देखो, और भी कुछ जानना है हदीस के बारे में कुछ भी, तो इस चैनल को फॉलो करो और इस वीडियो को लाइक करो। अस्सलाम वालेकुम।